अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गौहर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर बट। पाकिस्तान के IMF के साथ मुज़ाकरात कहां तक पहुंचे हैं इस इशू पर बात करेंगे और साथ ही साथ पाकिस्तान में आज़ादी इजहार पर पाबंदी है या नहीं है, इस पर किस हद तक आज़ादी होनी चाहिए, किस हद तक नहीं होनी चाहिए, इन इश्यूज़ पर बात करेंगे। मगर उससे पहले मैं गुजारिश करूं कि जो हमारे शहीद हुए हैं फौजी जवान, उनके साथ इजहार यकजहती और पाकिस्तान की फ़ौज को मुकम्मल तौर पर उनके शाना बशाना खड़े होने का जो सिलसिला सियासी क़यादत की जानिब से शुरू हुआ है वो बहुत ही बेहतर है। और इस सिलसिले में आज मरियम नवाज शरीफ साहबा वो भी गई हैं तलागंग और वहाँ पर जो कैप्टन शहीद हुए उनके घर जाकर उन्होंने उनके वालिदैन के साथ मुलाकात की है। इन सारे इशूज़ पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब खालिद फरूकी साहब, जनाब रिजवान रजी साहब और उनके साथ बैठे हैं आगा इकरार साहब। पहले बात करते हैं खालिद फरूकी साहब, ये जो सियासी क़यादत ने सिलसिला शुरू किया है शोहदा के साथ जाके खड़े होने का और पाक फौज के साथ खड़े होने का, पहले ये सिलसिला हुआ करता था, फिर दरमियान में कुछ मामला ऐसे हुए कि जैसे लगा ये जंग हमारी नहीं है, कुछ इस तरह का तासुर दिया जाता था। अब दोबारा ये सिलसिला शुरू हुआ है। इस तासुर को पूरी दुनिया में किस तरह से देखा जा रहा है कि पाकिस्तान ने जंग ओन कर ली और अब हम इसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म करेंगे, यानी जो दहशतगर्दी की लहर है? देखिए गौर, जो पाकिस्तानी फौज है ये पाकिस्तानी सरहदों की मुहाफ़िज़ी नहीं बल्कि हमारी इस नजरियाती स्टेट की और इस नजरिए की जिसके नजरिए के नाम पर ये मुल्क बना उसकी भी मुहाफ़िज़ है। बिल्कुल ठीक बात। कौम और फौज में कभी भी फ़र्क नहीं रहा। सियासी क़यादत किसी भी दौर की हो, उसने हमेशा फौज के साथ यकजहती का इजहार किया और हैं कि हमें पिछली 7 दिहाइयों से मुसलसल किसी न किसी बॉर्डर पे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता रहा है। भारत के साथ हमारी जंगें हुई, उन जंगों में हमारे शोहदा की तादाद बहुत ज़्यादा है, हमारी फ़ौज ने बहुत कुर्बानियाँ दी। अफ़गानिस्तान में एक खाना जंगी का माहौल रहा, फिर उसके बाद रशिया की जिस तरह वहाँ मुदाखलत हुई और उसमें पाकिस्तानी फ़ौज ने इस बॉर्डर को भी पूरी तरह से महफूज बनाने के लिए जो शहादतें दी, जो कुर्बानियाँ दी, इस पे पाकिस्तानी कौम हमेशा अपनी फ़ौज के साथ रही है। और हमारी सियासी क़यादत भी क्योंकि फ़ौज में से अपनी अवाम में से ही होती है, इसलिए वो भी उसी रवैये का, उसी सोच का इजहार करते रहे हैं। हाँ, ये जो आपने बात की कि कुछ अर्सा पहले ये कहा गया कि ये जंग हमारी नहीं, एक्चुअली ये मामला है ना जो दहशतगर्दी के हवाले से जंग है, इसके ऊपर थोड़ा सा इसको फर्क आया सियासी क़यादत के सोच में और इजहार में ये फ़र्क आया। और इसकी वजह ये थी, बल्कि मैंने तो एक बहुत मखसूस दिन जो शोहदा के हवाले से मनाया जा रहा था उसमें देखा, हमारे एक साबिक वज़ीर आज़म जो थे उन्होंने वहां बैठे ये कह दिया कि ये जंग तो अमेरिका की जंग थी, हमने क्यों लड़ी, हमने तो अपने सर पे ले ली। और मैं वो तासुरात भी देख रहा था जो मुख्तलिफ चेहरों पे नुमायां हो रहे थे। जाहिर है ऐसे अल्फाज किसी को पसंद नहीं आ सकते। खैर, इस पे ज्यादा तनकीद या इसका ज्यादा जिक्र क्या करना, ये एक दुरुस्त रवैया भी नहीं और अच्छी सोच भी नहीं है। लेकिन अब जिस तरीके से अब जो देखिए ना, ये जो वाकया हुआ 2 दिन पहले जो वाकया हुआ, इस पे और इससे पहले जो वाकयात मुसलसल हो रहे हैं दहशतगर्दी के, और जिस तरह हमारी सरहदों के अंदर घुस के अफगानिस्तान के बॉर्डर से लोग आते हैं, हमले करते हैं, हमारे पुलिस के और फौज के जवानों को शहीद करते हैं, जो हमारे सिविलियन हैं उनकी जानें लेते हैं, तो इस पे तो फौज के साथ आपको 1 इंच का भी फासला आपका कहीं भी कम नहीं होना चाहिए, कहीं भी आपको पीछे नहीं होना चाहिए। मैं ये समझता हूं कि जिस तरह से सदर मुमलिकत ने, आसिफ जरदारी साहब ने, और जिस तरह आर्मी चीफ ने वहां जाके जनाजे में शिरकत की, मैं वो तस्वीर जो है, जरा उस तस्वीर को देखें कि आसिफ जरदारी एक एजेड आदमी, बूढ़े आदमी, और किस तरह से वो उस जनाजे में शरीक होने के लिए पहुंचे हैं। ये बेसिकली उनका पहुंचना अलामती तौर पर एक बहुत बड़ा मैसेज है। जिस तरह आर्मी चीफ वहां पहुंचे और उन्होंने जिस यकजहती का इजहार किया, जिस गम का इजहार किया, और फिर देखिए, एक है सिर्फ गम का इजहार करना, एक है फिर उसके सिर्फ 24 घंटे के अंदर अंदर जिस तरह पाकिस्तानी फौज ने, हुकूमत ने जिस तरह इसका जवाब दिया है, ये और भी हौसला अफजा बात है। अगरचे हमारे लिए ये तशवीश की बात है कि हमारे बॉर्डर पे इस तरह के हालात हैं और हमारे हमसाये में जो लोग मौजूद हैं जिनके साथ हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, जिनके लिए हमारी बड़ी अच्छी नेक ख्वाहिशात हैं, वहाँ से अगर इस तरह की बदनीयती का और वहाँ से इस तरह के इजहार होता है तो ये बहुत अच्छी बात है। इसकी तारीफ और तौसीफ की जानी चाहिए। और हमारी जो क़यादत है, जिस तरह उन्होंने, और प्राइम मिनिस्टर ने, कल प्राइम मिनिस्टर ने भी एक टाइम पे आर्मी चीफ, एक टाइम पे अपना प्रेसिडेंट, और उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर गए, और अब अभी आपने कहा कि मरियम नवाज गई हैं, तो जाहिर है कि हमने यही करना है ना।
اپنی فوج کے حوصلے بڑھانے، اپنے جوانوں کے حوصلے بڑھانے اور ان کو یہ بتانا ہے کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور دہشت گردی کے خلاف یہ جنگ جو ہے وہ آپ اپنے لیے لڑ رہے ہیں، ہمارے پوری لیے لڑ قوم رہے کے ہیں، لیے لڑ رہے ہیں، قوم کے لیے یہ لڑ رہے ہیں۔ پاکستان کی جنگ ہے پاکستان رضوان کی بھائی جنگ ہے۔ صاحب، اور اس میں پاکستان کی جو جوان ہیں ان کی قربانیاں لازوال ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ شاید دنیا کی چند افواج میں سے ہو جس نے اتنی لمبی لڑائی لڑی ہے، وہ مسلسل۔ نارملی یہ ہوتا ہے کہ ایک دستہ بارڈر پہ جاتا ہے اور وہ واپس آتا ہے، اس کو ریسٹ ملتا ہے۔ ہمارے بہت سارے جوان ہیں جن کو گزشتہ 10 سال سے ریسٹ نہیں ملا، وہ مسلسل ہارڈ ایریا کے اندر سرو کر رہے ہیں۔ اچھا، اس سے تھوڑا سا آگے آ جائیے، آپ نے اس جنگ کو اپنی جنگ کہنا ہے، آپ اس کے لیے قومی اسمبلی کا اجلاس بلائیے، ایک پالیسی بنا لیجئے۔ آپ نے اپنی جنگ نہیں کہنا، آپ ایک قومی اسمبلی کا اجلاس بلائیے، ایک پالیسی دے دیجئے۔ لیکن اس بیچارے کا کیا قصور ہے، اس بیٹے کا کیا قصور ہے کہ جو آپ کے کہنے کے اوپر گیا اور شہید ہو گیا؟ میرا مطلب ہے اسے تو اون کیا جانا چاہیے نا، اسے اون کرنا پڑے گا آپ کو۔ آپ دیکھیے، ہماری سیاسی قیادت نے ہمیشہ اون کیا، حکومتوں نے ہمیشہ اون کیا، اور یہ ایک موجودہ وقفے دینا، حکومت جو ہے اس ایک میں تو وقفے دینا، باقاعدہ ہاں، ایسی اون بات نہیں کرنا ہے۔ چاہیے نا۔ اچھا، آپ دیکھیے زرداری صاحب نارمل حالات کے اندر خود بھی سہارا لے کے چلتے ہیں، ہاں بالکل ٹھیک ہے، اور ان کا جا کے تابوت کو کندھا دینا، یہ بڑا سمبولک تھا۔ اور مطلب کہ شاید اس کو کچھ اور نہ سمجھا جائے، جو زرداری صاحب کے چہرے کے اوپر غصے کے تاثرات تھے نا، بالکل صحیح۔ یہ تاثرات میں نے بی بی بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد پہلی مرتبہ دیکھے ہیں، ورنہ نارملی ان کے چہرے کے اوپر سمائل ہوتی ہے، وہ لائٹ سی بات کرتے ہیں اور ذرا غصے میں پرہیز کرتے ہیں، نہیں کرتے۔ اس سے ایک اور بھی میسج گیا کہ دونوں طاقت، کمانڈر ان چیف پریزیڈنٹ آف پاکستان اینڈ آرمی چیف جو ہیں، وہ دونوں اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب وہاں پہ جو کمی تھی وہ تھی شہباز شریف صاحب کی، شہباز شریف صاحب اگلے دن ان کے گھر پہ پہنچ گئے، ان دونوں شہداء کے گھر پہ چلے گئے۔ اچھا، پھر اب میرا خیال ہے کہ یہ جو شہادتیں ہوئی ہیں یہ صرف پاکستان پنجاب سے نہیں ہوئی، ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جہاں جہاں پہ وہ ان کے جسدہائے خاکی گئے ہیں وہاں کے بھی جو ہیڈز ہوں گے، ہیڈز آف دا گورنمنٹ ہوں گے، جی وہ بھی اسی طرح جا کے ضرور جائیں گے، ان کیونکہ کو یہ آغا صاحب یہ جو جنگ ہے یہ ایکچولی اس کو اون کر لیا، اور اب یہ جو تصویر جس کا ذکر کیا جا رہا ہے اس تصویر سے پوری دنیا میں یہ میسج کیا ہے کہ ہم جو ہیں بالکل ون پیج پر نہیں، ون پوائنٹ پر ایک ہیں۔ بہت شکریہ۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم نے ہمیشہ اس جنگ کو اون کیا ہے، جیسے کہ آپ خود کہہ رہے تھے کہ بیچ میں ایک شخص آیا جس کا ٹارگٹ ہمیشہ سے پاکستان رہا، اس نے ہمیشہ پاکستان کے بیچ میں فالٹ لائنز کریٹ کرنے کی کوشش کی، اور اس نے یہ کہا کہ ہماری جنگ نہیں ہے۔ اس سے پہلے اور آج ہم نے ہمیشہ اس کو اپنا جنگ سمجھا، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جہاں آپ نے کہا کہ پوری دنیا میں ایک میسج گیا ہے کہ اب ہم ساری قومیں اکٹھی ہیں، تو الحمدللہ ہم ساری قوم اکٹھی ہے، ہم نے 75,000 قربانیاں دی ہیں، اور جو شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہوتی ہے۔ ہمیں بچپن سے یہی چیز سکھائی جاتی ہے۔ 6 ستمبر کو آپ کو یاد ہوگا، آپ بھی اور میں بھی، ہمیں یہاں تو والدین لے کے جاتے تھے شہداء کی قبروں پہ، اور جو لاہور میں رہنے والے ہیں تو ان کو تو یاد ہوگا کہ عزیز بھٹی شہید کی قبر لاہور سے باہر ہوا کرتی تھی، ہم وہاں جایا کرتے تھے۔ لیکن اس وقت بٹ صاحب حالات کچھ اور بھی ہے جس پہ ہمیں دیکھنا پڑے گا، وہ یہ ہے کہ ہمیشہ کی طرح جیسے کہ اپنا جنرل سرفراز صاحب کی شہادت ہوئی تھی تو ایک پوری سلار بریگیڈ تھی پی ٹی آئی کی، وہ چڑھ دوڑی تھی اور انہوں نے مذاق اڑایا تھا۔ بدقسمتی دیکھیے یہ کہ پھر وہی مذاق تھا، وہی سلار بریگیڈ تھی، وہی سوشل میڈیا تھا جو ہمارے شہداء کا مذاق کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ کون ہیں وہ لوگ؟ کیا وہ پاکستانی ہیں؟ کیا وہ انسان ہیں؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کیا وہ ایک نارمل لوگ ہیں؟ دیکھیں جو آپ کہہ رہے تھے نا کہ بہت غصے میں آپ کو نظر آئے زرداری صاحب، مجھے پتہ ہے، میرا ذاتی یہ خیال یہ ہے کہ ان کو یہ غصہ ہوگا کہ کاش میں ان لوگوں کو سزا دے سکتا جو ٹی ٹی پی کو پاکستان میں واپس لے کر آئے تھے، کاش میں ان پہ ہاتھ ڈال سکتا جنہوں نے ان کو واپس اس ملک میں آگے بسایا ہے، جس سے 75,000 قربانیاں دی تھی ان کو صاف کرنے کے لیے۔ راتوں رات ایک فیصلہ ہوتا ہے اور آپ ان کو اپنے گھروں میں واپس لے آتے ہیں۔ بہرحال یہ میسیج تو آغا صاحب اب چلا گیا،
सारी दुनिया को कि हम एक पेज के ऊपर नहीं, एक नुक्ते के ऊपर मुत्तहिद हैं। और अब मैं बात करना चाहता हूँ IMF के हवाले से। मुझे ज़रा थोड़ा सा बताइए कि ये IMF के साथ मुज़ाकरात किस नहज पर पहुँच गए हैं, क्योंकि सबकी नज़रें जो हैं इन मुज़ाकरात के ऊपर हैं और ये तासुर बहरहाल मौजूद है कि इन मुज़ाकरात की कामयाबी के नतीजे में ही चीज़ें आगे की तरफ मूव करेंगी। अब जरा प्लीज आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है खालिद? देखिए, मुज़ाकरात तो आज जो थे, जो यानी तौसीई दिन था ना आज का दिन जो था, इसमें मुज़ाकरात तो खत्म हो गए हैं। मुज़ाकरात खत्म हो गए। आज रात को एलामिया जो है वो जारी होगा जो IMF की तरफ से आएगा। बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन आज ही के दिन जो एक बड़ी डेवलपमेंट और थी वो ये कि ये जितने जायजा मिशन के अरकान हैं, जायजा मिशन ने जो मगरबी ममालिक के सफारतकार हैं, अमेरिका से, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इन मुल्कों के सफारतकारों, बरतानिया, इनसे सफारतकारों से मुलाकात की और उनको बेसिकली मुज़ाकरात की कामयाबी का मुझे इसलिए ज़्यादा इम्कान नज़र आ रहा है, और एलामिया आने तक तो ज़्यादा सूरत हाल वाज़ेह होगी, लेकिन क्योंकि जो ब्रीफिंग वहाँ दी गई, जो अब तक इसको रिपोर्ट किया गया है, उसके मुताबिक ये हुआ है कि वहाँ उन्होंने बताया कि पाकिस्तान ने जो जो इक़दामात किए हैं वो तसल्ली बख्श हैं, उन पर हमें इत्मीनान है। कुछ जगहों पे उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। वो जाहिर है कि जो पाकिस्तान के साथ उनके मुज़ाकरात हो रहे हैं उस पर भी उनके तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं, और वो जाहिर है कि आलमी इदारा है, उसने जिस मुल्क के साथ मुज़ाकरात करने हैं। अच्छा, लेकिन जो उन्होंने जो मजमूई तौर पर वहाँ जो एक समरी पेश की है या उन मुल्कों को जो बताया है, वो यही बताया कि पाकिस्तान की हुकूमत ने जो टारगेट्स दिए गए थे, हमारे टारगेट्स के मुताबिक उनकी अचीवमेंट्स जो है वो हैं और उसकी तरफ वो आगे बढ़ रहे हैं। तो नया प्रोग्राम जो अगले 3 साल के लिए है, यानी मजीद कर्जे के लिए जो प्रोग्राम है, उस पर भी उन्होंने वहां बताया कि पाकिस्तान मजीद भी कर्जा चाहता है और इसके लिए कुछ चीजें जो हैं वो तय हो रही हैं। वो कितना कर्जा चाहता है, उसकी बाकी जो तफसीलात हैं वो तय की जाएंगी। लेकिन ब्रीफिंग में उन्होंने जाके मगरबी ममालिक के सफारतकारों को ये बता दिया। जो आज उन्होंने मुज़ाकरा जब ख़त्म किए तो उसके बाद जो वजारत हमारी ख़जाना है, इसके ज़राए का भी ये कहना है कि हमें $1.1 बिलियन जो हैं वो अप्रैल में इसकी मंजूरी उनका बोर्ड जो है वो दे देगा, यानी वो भी वजारत ख़जाना भी हमारी इससे मुतमिन है। बेसिकली जो उनका इख्तलाफ है वो उस टैक्सेशन के सिस्टम पर है जो इस वक्त पाकिस्तान में है, और जाहिर है कि उस सिस्टम में हमें बहुत से फ्लाज नजर आते हैं, बड़ी खामियां हमें नजर आती हैं, और वो यकीनन हैं भी। हमारा देखिए ना, वो जब कहते हैं पाकिस्तान को कि जनाब आप अपने रियल एस्टेट पे टैक्स लगाएं, तो बांग्लादेश का मॉडल हमारे सामने है, वहां ये टैक्स लगाया गया था और उन्होंने इसमें कामयाबी हासिल की। रिटेलर्स पे टैक्स का वो मुतालबा करते हैं, हमारे यहाँ थोड़ी हमदर्दी की जाती है रिटेलर्स से, हुक्मरान तबकों में भी होती है, हमारी बाकी पॉलिटिकल पार्टीज भी करती है, और ये ख्याल किया जाता है कि ये इन पे अभी टैक्स नहीं लगना चाहिए। अभी भी जो IMF को यही कहा जा रहा है कि जनाब हम टैक्स इस बजट में नहीं लगा सकते, अगले बजट में लगा लेंगे, क्योंकि हमें कुछ इस पे काम करना है, यानी लोगों को पहले मुतमईन करना है, उनको बताना है, एतमाद में लेना है। अच्छा, इसी तरह से फिर जो हमारा ज़री टैक्स है, ज़राअत का शोबा, उस पे टैक्स की बात होती है, उसमें भी हम कामयाब नहीं हो सके ना, तो इसमें कामयाबी हमारी है। IMF ने जो एक बात मुझे याद आया कि जो पहली IMF की सरबराह थी, उन्होंने कुछ आज से साल पहले भी कहा था कि हमें पाकिस्तान में उन लोगों से जो गुर्बत की लकीर से नीचे हैं उनसे बड़ी हमदर्दी है, और हम पाकिस्तान की हुकूमत से कहते हैं कि आप इकदामात ऐसे करें कि आप उनको गुर्बत से निकालने के लिए काम करें ना, और उन पर टैक्स का बोझ उन पर टैक्स का बोझ कम करें, अगर है तो उसको कम करें। अब इसका कैसा, उन्होंने अभी ये कहा है कि हमें पाकिस्तान में गुर्बत जो है और बढ़ती हुई गुर्बत जो है इस पर परेशानी है। और देखिए ना कि हमारे यहाँ गुर्बत की शरह जो है अगर पहले कोई 35% थी तो आज 45% है। हमारे कम से कम 11 करोड़ लोग ऐसे हैं, 11 करोड़ अफराद ऐसे हैं जो गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। अब इनको कैसे बचाना है, किस तरह बचाना है, ये मेरे ख्याल के मुताबिक IMF का इशू नहीं है, ये इशू है पाकिस्तान की हुकूमत का। वो किस तरह से इस मामले को सॉल्व करती है, कैसे उन लोगों को जो टैक्स नेट में नहीं है उनको टैक्स नेट में लाते हैं, किस तरह से इनको बचाते हैं, ये करने के पाकिस्तानी हुकूमत के काम है। सो बहरहाल ये है कि जहां जहां पे पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो टैक्स लगा सकती है और जहां IMF को मुतमईन कर सकती है, किसी हद तक तो वो कामयाब हैं। कर्जे की जो मौजूदा कर्जा है ये तो अप्रैल में यकीनी तौर पे मेरे ख्याल पाकिस्तान को मिल जाएगा। जो अगला प्रोग्राम है इसके बारे में जो भी हमारी पॉलिसी वजह होती है, लेकिन मैं समझता हूं कि IMF से कर्जा लेने के लिए सबसे पहले उसका लिंक उस कर्जे का जोड़ना चाहिए पाकिस्तानी कौम के साथ,
اور قوم میں ان لوگوں کے ساتھ جن کا میں نے ابھی ذکر کیا. آپ کے 2 کروڑ نوجوان بازاروں سڑکوں میں اب مطلب یہ ہے کہ وہ فارغ پھرتے ہیں. بالکل ٹھیک بات. آپ کے 11 کروڑ لوگ جو ہیں 12 کروڑ لوگ وہ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں. آپ کے یہاں پہ جو مہنگائی کی شرح وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. آپ کی فوڈ انفلیشن جو ہے وہ جنرل انفلیشن سے زیادہ ہے. اب ہم کیا کریں؟ مطلب ایک عام آدمی کو آپ کیا بتا سکتے ہیں؟ ابھی دیکھیں نا کل نواز شریف صاحب نے جو بات کی, انہوں نے ظاہر ہے کہ ایک میسج تھا, انہوں نے وہ دے دیا, اپنی حکومت کو بھی دیا, انہوں نے عالمی ادارے کو بھی دیا کہ بھائی کہاں تک اپنی حکومت کو انہوں نے کہا کہ آپ کہاں تک آئی ایم ایف کی شرطیں مانیں گے. اگر شرطیں ماننے کے نتیجے میں آپ نے گیس بھی مہنگی کرنی ہے, آپ نے بجلی بھی مہنگی کرنی ہے, پھر آپ جب یہ سارا کچھ مہنگا کر دیں گے تو آپ یہ بتائیں کہ آپ مقابلے میں کہاں پہ پاکستان میں کوئی بزنس کر سکیں گے, کہاں پہ آپ کی صنعتیں کھڑی ہوں گی, کہاں پہ اپنی ایکسپورٹ کر سکیں گے. بڑی سنجیدہ صورتحال ہے. جو آپ کی ایکسپورٹ ہے وہ ڈے بائی ڈے, اب اگرچہ ہمارے جو اعداد و شمار ہیں اس پہ ہماری ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے, لیکن ان فیکٹ کم ہوتی ہے. کم اس لیے کہ جب آپ کی درآمدات بڑھ رہی ہیں, جس تناسب سے درآمدات بڑھ رہی ہیں اس تناسب سے آپ کی برآمدات تو نہیں بڑھ رہی, تو جب اس میں گیپ بڑھتا ہے تو آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھ جاتا ہے. جب یہ ڈیفیسٹ بڑھے گا تو آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ نہ آپ کی اکانومی بہتر ہوگی, نہ آپ کے غریب جو ہیں ان کی حالت بہتر ہوگی, نہ آپ روزگار دے سکیں گے, نہ غربت جہالت, نہ صحت کی سہولتیں دے سکیں گے, کچھ بھی نہیں دے سکیں گے. لیکن یہ بات یہ ہے کہ رضوان رضی صاحب, جو خالد فروقی صاحب نے یہ باتیں بتائی ہیں, ان کو اگر میں عام آدمی کے طور پہ سمجھنے کی کوشش کروں تو کوئی زیادہ حوصلہ افزا بات عام آدمی کے پوائنٹ ویو سے بات کر رہا ہوں, وہ فی الحال یہ دکھائی نہیں دے رہی. میاں صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ گیس اور بجلی قیمتیں نہیں بڑھانی چاہیے, تو چیزیں جو عام آدمی کے لیے کوئی سکون کا سانس آپ کو ملتا دکھائی دے رہا ہے اس کے؟ دیکھیے اس وقت جو سب سے بڑی مشکل ہے وہ جو ہم نے پاور پروجیکٹس لگائے ہوئے ہیں ان کے کیپیسٹی چارجز جو ہم نے دینے ہیں, اس کے اندر ایک تو اچھی آج خبر آئی ہے کہ چائنا نے اپنے کچھ پروجیکٹ بند کرنے کا اعلان کیا ہے. جو فیول کی عدم دستیابی کا بہانہ کر کے بند ہوں گے تو اس کے کچھ خرچے ہمارے اوپر کم ہو جائیں گے. ادروائز جب ان کو آپ سٹینڈ بائی پہ رکھتے ہیں یا رن کرتے ہیں تو زیادہ آتے ہیں. تو چلیے ایک تو یہ اس کا پہلو ہو گیا, لیکن 2027 تک پرانے جو آئی پی پیز تھے نا ان کی ہم نے بعض میں ایکسٹینشنیں دے دی تھیں, تو اس کے نتیجے میں وہ کیپیسٹی چارجز ہمیں پے کرنا پڑیں گے. لیکن گور صاحب اصل مسئلہ یہ نہیں ہے یار, ہم 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے یار, $300 بلین کی جی ڈی پی ہے. اصل میں ایشو یہ ہے کہ جب آپ یہاں اس پروگرام میں سے اٹھ کے آغا صاحب یہ کہیں گے کہ یار ہے پروگرام تے کچھ نہیں گا, یہ تو ایویں ہی آندے نے منہ چوک کے جو بولنا شروع کر دیں گے, سر کسی اور کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہاں پہ ایک شخص حکمران رہا ہے جو جا کے پوری دنیا کے فورمز پہ یہ بتاتا تھا کہ پاکستان کے خزانے سے نوٹوں کی بوریاں بھر بھر کے یہ لوٹ کے لے کے گئے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. اب کوئی بھی جس بندے کے اندر بنیادی عقل بھی موجود ہے اور ان کو فائنانس کا سسٹم موجود ہے, اسے یہ پتا ہے کہ قومی خزانہ ٹریجری اکاؤنٹ نمبر 1 ود اسٹیٹ بینک آف پاکستان, جہاں سے ایک پیسہ بھی پارلیمنٹ کی اپروول کے بغیر نہیں نکل سکتا. سوال ہی پیدا نہیں, سسٹم ہے پورا. ٹھیک ہے, آ تو سکتا ہے لیکن اس میں سے جاری کرنے کے لیے آپ کو پوری پارلیمنٹ کی لوور ہاؤس اپر ہاؤس کی اپروول, سگنیچر, سمپل میجورٹی کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. ٹھیک ہے. اس سسٹم کی موجودگی کے اندر ایک شخص نے 3 ماہ کے اندر 67 جلسے کیے, 67, اور 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ بوریاں پڑھ کے باہر لے جانے. سر ہم نے اپنا امپریشن خود دور کیا. اب ہمارا کوئی دوست بھی ہمیں کو 4 پیسے دینے لگتا ہے نا کہ یار یہ آپ گزارا کر لیجئے گا, وہ کہتا ہے پہلے نا آپ آئی ایم ایف کی اپنے اوپر مور لگوائیں کہ آپ ان پیسوں کو صحیح طریقے سے استعمال کریں گے. اصل میں ایشو یہ ہے, یعنی یہاں پہ تو یہ ہوتا ہے کہ زکوٰۃ کے اندر جو ہے وہ چاول آتے ہیں اور ایک ایم این اے صاحبہ جو ہیں وہ اپنے لوگوں کو ان چاولوں کے اوپر جو سٹیکر لگا ہوتا ہے اس کے اوپر اپنا ذاتی سٹیکر لگا کے تقسیم کر دیتی. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے ان کا میں نام نہیں لینا چاہ رہا, لیکن میرا مطلب ہے جب آپ نے اتنی زیادہ حرکتیں کی ہوں تو پھر آپ کو آئی ایم ایف کی طرف سے انڈورسمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. آئی ایم ایف $8 ارب دے گا یار, ہماری امپورٹس $82 ارب کی ہوئی پڑی ہیں, ہمیں $8 ارب سے کیا فرق پڑنا ہے. لیکن اس کے نتیجے کے اندر وہ مور ہمارے اوپر لگے گی جس کے نتیجے میں ہم نے یہ کرنا. ایک بات. دوسری بات بڑی امپورٹنٹ ہے, دیکھیے آپ آئی ایم ایف سے ایک کمٹمنٹ کریں, آپ وہ پوری نہ کر سکیں,
आप उस कमिटमेंट का 40% अचीव करें, 50% अचीव करें, 60% करें, ना कर सके आप उन्हें कहें कि हम नहीं कर सके। आप एक कमिटमेंट करें और आप उसके रिवर्स कर दें आके बाकायदा, तो वो भी तो वहां पे भी तो नहीं, वादा कर किया आपने, मुआहदा किया और उससे मुकर गए, तो ये तो बहुत एक पूरी दुनिया में इसको कोई भी अच्छी निगाह से नहीं देख 20 सकता। फरवरी 2022 को पिछले वजीर आजम जो हैं वो जाते हैं IMF की सरबराह से मिलते हैं, उन्हें कहते हैं जी हम ये पूरा करेंगे। वापस आके 30 रुपए लीटर पेट्रोल की कीमत कम करते हैं, गैस की कीमत कम करते हैं, बिजली की कीमत कम करते हैं। अपनी ठीक है? सियासत की नजर, अपनी सियासत की नजर करने लगते हैं। IMF अभी तक वो रख के बैठा हुआ है। आप EFF में जाएंगे अगले 3 साल के लिए, एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी में जाएंगे, कोई नया पैकेज नहीं लेंगे, उसी के तहत ही आपने मिन्नतें तरले करके कि जनाब आप 3 साल के लिए हमें और कर दीजिए। असल इशू ये नहीं है, ये $1.1 बिलियन का है, तीसरी ट्रांच है हमारी, जो 9 माह के लिए हमें पैकेज मिला था, 8 माह के लिए वो फाइनल हो गई है जैसे फारूकी साहब ने कहा है। असल अपहिल टास्क है अगले 3 साल के लिए जो हमने उनसे वो ठप्पा लगवाना है, ताकि हमारी मईशत जो है वो हमारे दोस्तों की नजर के अंदर काबिल एतमाद रहे। तो ये असल मामला है, असल मामला ये इसकी है। तरफ जा रहे हैं। आगा सर, IMF के हवाले से बहुत सारे यहाँ पर एक तासुर ये बनाया जाता है, और इसमें हमारी जो इस वक्त की अपोजिशन है, साबका हुकूमत थी, और उन्होंने कुछ मुजाहरे भी किए हैं, आपके नोटिस में वो चीजें हैं। तासुर ये बनाया जाता है कि जैसे IMF के पास चले गए तो बस पता नहीं क्या हो जाएगा। मैं एक सवाल आपके पास रख रहा हूँ, टाइम में से शॉर्ट है, हमें ब्रेक पे जाना पड़ेगा, लेकिन आप अपनी बात ब्रेक से वापस आकर भी कर सकते हैं। वो सवाल ये है कि अगर हम IMF के पास नहीं जाते तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन क्या है? नहीं, वो जाना पड़ेगा। जैसे कि आपको रिजवान अजीज साहब ने कहा है, जो क्रेडिबिलिटी की प्रॉब्लम हो गई है, वो हमें बाकी एक सील चाहिए कि वो हमारे पास हो कि वी आर ऑन द राइट ट्रैक, और जाना तो हमें पड़ेगा। तो इसका मतलब है कि हमारे पास IMF के अलावा फिलहाल कोई ऑप्शन नहीं है। नहीं, वो देखिए पैसे का इशू नहीं है, जैसे कि रिजवान अजीज साहब ने बहुत डिटेल आपको बताया, इशू है क्रेडिबिलिटी का। आप देखिए इस मुल्क में 2014 से एक कैंपेन चलाई गई कि हमारे पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग होती है। वो तमाम खबरें, वो तमाम कैंपेन ग्रे लिस्ट में हमारे खिलाफ इस्तेमाल हुई। अभी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम ग्रे लिस्ट से निकले हैं, और फिर से एक कैंपेन चल पड़ी है कि IMF को टारगेट करें ताकि IMF विड्रॉ करे अपने आप को। देखिए ये सारा एक टारगेटेड कैंपेन है पाकिस्तान के खिलाफ। टारगेटेड कैंपेन पाकिस्तान के खिलाफ है, और इस पर मजीद बात करेंगे, लेकिन फिर ब्रेक का कहा जा रहा है। टेक अ ब्रेक। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से 66 लाख खानदानों के लिए 30 अरब के निगहबान रमजान राशन का तोहफा। पाकिस्तान की 77 साल तारीख में पहली बार मुस्तहिकीन की दहलीज पर राशन लाने वाली टीमें खुसूसी मोबाइल ऐप के जरिए मुस्तहिकीन के कौमी शनाख्ती कार्ड पर प्रिंटेड QR कोड स्कैन करके उनकी अहलियत की तस्दीक करेंगी। फिर राशन बैग पर प्रिंटेड QR कोड स्कैन करके निगहबान रमजान राशन का तोहफा मुस्तहिकीन के हवाले कर देंगी और रिकॉर्ड के लिए वसूल कुनंदा की तस्वीर बनाएंगी। याद रखें, निगहबान रमजान राशन वसूल करने के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड का होना जरूरी है। अगर कौमी शनाख्ती कार्ड गुम हो गया है तो फौरन करीबी नादरा ऑफिस से बनवा लें। निगहबान रमजान राशन, आपका हक, आपकी दहलीज पर, हुकूमत पंजाब। रमजान के इस बाबरकत और रहमतों वाले महीने में हम पेश कर रहे हैं आपके लिए खसूसी ट्रांसमिशन रमजान पाकिस्तान। रमजान पाकिस्तान। हम करेंगे बात रमजान की अजमत, हुर्मत और फजीलत पर, जिसमें होंगे शामिल सब्र कनात और तकवा के मौज़ूआत। आगाह रखेंगे आपको हिफ्ज़ान सेहत के असूल और दीगर मसाइल से। रमजान के रूह परवर अय्याम में देखना न भूलिएगा खुसूसी ट्रांसमिशन रमजान पाकिस्तान। रमजान पाकिस्तान, रमजान पाकिस्तान।
वेलकम बैक। आगा साहब अपनी बात कंप्लीट कर लें, फिर मैं अगले इशू पे आता हूँ। बहुत शुक्रिया। देखिए, IMF ने कभी नहीं कहा है कि हम गरीबों पर ही टैक्स लगाएं। वो हमारा अपना एक स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स का मसला है कि हमने इंडायरेक्ट टैक्सेस लगाने होते हैं। सबसे आसान तरीका ये है कि आप बिजली के कीमत बढ़ा दें, पेट्रोल बढ़ा दें, और आपको रातों रात पैसे आना शुरू हो जाते हैं। IMF का कभी उसने ये नहीं कहा है कि जी आपका सारा का बोझ आप इंडायरेक्ट टैक्सेस पे डालें, क्योंकि हम डायरेक्ट टैक्सेस लगाने से शाये होते हैं। हमारा टैक्स नेट बहुत छोटा है, हम उसको बढ़ाने के लिए कतई तौर पे दिमागी तौर पे तैयार नहीं है। एक चीज़ से मैं आपसे इख्तलाफ करूंगा, बाकी दोस्तों से जो कि बात हुई थी, वो बात हुई थी एग्रीकल्चर टैक्स की। मैं पर्सनली एग्रीकल्चर टैक्स पे मैंने बहुत काम किया। आप खुदारा ये अगर एक IMF भी कहे तो आप ये काम ना कीजिएगा। उसकी वजह यह है कि आपका जो आज जिम्मेदार ज़मीन आपकी उगा रहा है ना, आप उसको दुआ दें, वरना उसके लिए आपने सारे रास्ते खोले रखे हैं कि वो उसको किसी हाउसिंग सोसाइटी को बेच दे। आज से 2 साल पहले इस्लामाबाद प्रेस क्लब में आके राइस कॉर्पोरेशन, अपना पाकिस्तान राइस एक्सपोर्ट एसोसिएशन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उन्होंने कहा था जिस हिसाब से आपने पूरे GT रोड के दोनों तरफ लाहौर से लेकर जो है जेलम तक आपने ज़मीनों के ऊपर कंस्ट्रक्शन करवा दी है और हाउसिंग सोसाइटी बना गई है, तो हो सकता है कि अल्लाह ताला ना करे कि हमें आज से 4 साल के बाद राइस को इंपोर्ट करना पड़े। इस वक्त हमारा जो प्रोड्यूसर है ना, जो हमारा किसान है, वो वाकई आप उसको अप्रिशिएट, वरना आपको हर चीज़ इंपोर्ट करनी पड़ेगी और आपके पास कोई और अच्छा होता ये है। कुछ कंट्रीज ऐसी होती है उनके पास कैपेसिटी बिल्डिंग, मीनिंग बाय कि उनके पास इंडस्ट्री होती है या वो अपनी सर्विसेज बेचते हैं, तो पैसा वो उधर से ले लेते हैं, तो कोई बात नहीं, वो फिर चावल भी इंपोर्ट कर सकते हैं। हमारे पास रह गया पीछे, इंडस्ट्रियलाइजेशन हमारे यहाँ पे नहीं हुई है। एक जो आपके एग्रीकल्चर है, या आपको कम से कम गरीब को रोटी दे रही है, और अगर आपने इस पर टैक्स लगा दिया ना तो फिर ये एक मसला बनेगा। खालिद रुकी साहब ये फरमाइएगा कि इन्होंने टैक्स नेट बढ़ाने की बात की है। अब टैक्स नेट बढ़ाने की तरफ जब आप जाते हैं तो उसमें ज़ाहिर है रिटेलर्स के ऊपर टैक्स आएगा। अब आप किसी जगह पे खाना खाने चले जाएं, पिछले दिनों एक साहब ने एक ये जो लक्ष्मी चौक है यहाँ पर बुलाया हुआ था, वहाँ पर हम सारे दोस्त गए, तो वहाँ पर ये पता चला कि वो जो साहब जहाँ पर हम दुकान पे गए थे, वो रोज़ाना का 1000 kg देसी मुर्ग बेचते और वो कोई 4400 रुपये के किलो है, और उसने कोई टैक्स जो है वो पे नहीं कर रहा। ये सिर्फ मैं उसकी वो अमाउंट बता रहा हूँ, 44 लाख रुपए रोजाना की सेल, जो कि वो एक देसी मुर्ग की मद में ले रहा है। उसमें रायता शामिल नहीं है, सलाद शामिल नहीं है, नान के पैसे शामिल नहीं है, अदरवाइज जो वो मटन बेच रहा है उसकी कोई चीज शामिल नहीं है। तो यानी वो रोज का 60-70 लाख रुपए की सेल कर रहा है। जाहिर है वहां पर वही लोग जाते हैं जो इसको अफोर्ड कर सकते हैं। गरीब आदमी तो वहां से गुजरना भी शायद उसके लिए मुश्किल होगा। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि वो टैक्स नहीं दे रहा। आप टैक्स चेक करें उनका तो वो बहुत थोड़ा, तो टैक्स नेट बढ़ाएंगे, आम की जो दुकानदार उस पर बात आएगी तो फिर एक नया मसला शुरू हो जाएगा। देखिए गौर साहब, मसला इसमें ये है कि ये जो हम रिटेलर्स की बात करते हैं, पहले मैं जरा एक, अगर आप इजाजत दें वो तो आप मुझे अंदाजा हो गया था कि आप जो है ज़री टैक्स के ऊपर बात कर रहे हैं। ज़री टैक्स की बात हो रही है ना कि जी ज़री टैक्स वाली बात, मिसाल के तौर पे पाकिस्तान में जो बड़ा जिम्मेदार है उसका कंट्रीब्यूशन क्या है पाकिस्तान की इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए, पाकिस्तान के कौमी खजाने में पैसा जमा करवाने के लिए। ये तो ठीक है कि वो जनाब फसलें काश्त हो रही हैं, लोगों को रोटी रोजगार भी मिल रहा है, पर जो वहां का गरीब किसान है उसकी हालत क्या है? जो वहां किसान है, दहकान है, जो खेत मजदूर अब बनता जा रहा है, अब वो किसान भी नहीं रह रहा, उसके हकूक खत्म किए जा रहे हैं, वो अब खेत मजदूर बन रहा है। वो खेत मजदूर जो है उसको जितने पैसे मिलेंगे उसकी हालत क्या है, और उस जिम्मेदार की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूशन क्या है, इस पे हमें गौर करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि सब्सिडीज होती हैं किसी भी मुल्क में टारगेटेड। हम सब्सिडीज देते हैं, जैसे हेल्थ प्रोग्राम शुरू हुआ, सेहत कार्ड जैसे शुरू हुआ, तो पूरे मुल्क को, हर अमीर गरीब को एक ही जगह खड़ा कर दिया, जनाब आईडी कार्ड दें और उसका इस्तेमाल कर लें। अब ये जो पाकिस्तान में ज़राअत का निज़ाम है ना, हमारा जो महकमा माल है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो है, आप रंजीत साहब इसमें जरा थोड़ा जी मैं इसी तरफ ये जो हमारा सिस्टम है ना, ये है 150 साल पुराना और ये बड़ी कामयाबी से चल रहा है, और इसको अब डिजिटलाइज किया गया, ये और बेहतर हो गया। शबाशरी साहब ने जब वो वज़ीर आला अब आपको पता है कि आपका कौन सा काश्तकार है रिटेलर, यानी ज़राअत के शोबे में कौन सा आपका फर्द है रिटेलर, यानी छोटे दर्जे का जो है, जिसके पास थोड़ी जमीन है, उसको आपके कागजों में उस बंदे का नाम है, आपको पता है। आप क्यों नहीं दो काम करते? अपनी आपने पैदावार बढ़ानी है ना,
تو آپ اس کو اپنے سرکاری کھاد ڈپو سے جو سبسڈی جس کو آپ کہتے ہیں اس کو سستی کھاد دیں اس بندے کو, اور دوسرا اس پہ مہربانی یہ کریں کہ جب اس کی فصل تیار ہو جاتی ہے تو اس میں منڈی میں اس کو پوری قیمت تو لے دے. وہ تو بیچارہ تباہ ہو جاتا ہے کہ جب وہ منڈی میں اپنا لے کے آتا ہے, جنس لے کے آتا ہے, تو وہاں تو اس کی قیمت ہی نہیں پڑتی وہاں, اور پھر جب لوگوں تک پہنچتی ہے وہ اتنی مہنگی ہوتی ہے. وہ درمیان میں جو بندے کھاتے ہیں تو وہ بیسیکلی کاشتکار کی محنت کھا جاتے ہیں, ذمہ دار کی محنت کھا جاتے ہیں. یہ آپ کام کریں, دو آپ کو کرنے چاہیے, سبسڈی دینی چاہیے آپ کو ان کو. ابھی جیسے گورنمنٹ نے پالیسی بھی دی ہے کہ جو کھاد ہے اس پر سبسڈی ہوگی ٹارگیٹڈ, یہ بات ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب اس کو آپ کے کاغذوں میں وہ ہے, شامل ہے, بالکل موجود ہے اس وقت. آپ کو پتا ہے کس کے 2 کھیت ہیں, کس کے 4 ایکڑ ہے, کس کے 10 ایکڑ ہے, وہ آپ کو سارا کچھ پتا ہے. اب اس کے مطابق آپ اس کو سبسڈی دیں, اس کو مارکیٹ میں بھی ریٹ لے کے دیں. یہ چیز ہو گئی. آپ یہ کر لیں گے تو میرے خیال کے مطابق ابھی آپ دیکھیں اس میں ایک بات میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے اس وقت پاکستان کے اندر 80% زمین جو ہے نا وہ 20% لوگوں کے پاس ہے, اور 20% زمین کو 80% لوگ جو ہے وہ کاشت کرتے ہیں. اصل میں جو مسئلہ آ رہا ہے, سیم از دا کیس ان ٹریڈر کمیونٹی, کہ جو 80% والیوم ہے بزنس کا وہ 20% لوگوں کے پاس ہے, اور باقی جو 80% ٹریڈر ہے وہ 20% کو شیئر کرتے ہیں. وہ جو 80% ہے نا اس کی حالت کبھی بہتر نہیں ہو سکتی, بھلے وہ ایگریکلچر میں ہو, بھلے وہ, کیونکہ ان کے پاس پورے والیوم کا بہت تھوڑا سا حصہ ہے نا, ٹھیک ہے. اب ہوتا کیا ہے, ہوتا یہ ہے کہ سرکار ٹارگٹ, اب تک یہ کامیاب کیوں نہیں ہو سکا, سرکار کا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ یہ 20% ہے نا, 80% لینڈ ہولڈنگ والا یا 80% بزنس والیوم والا, اس کو ٹیکس کرتے ہیں. وہ 20% بڑی کنائمنس کے ساتھ ان 80% کے جو لیڈر ہوتے ہیں نا, ٹریڈ لیڈر, ان کو بائی کرتا ہے. انہوں نے کہا فساد پا دو, اور وہ سارے ہائے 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 ہائے, وہ تو جناب کسانوں کے اوپر ٹیکس لگنے لگا ہے اور ٹریڈرز کے اوپر ٹیکس لگنے لگا ہے, جبکہ انہیں کوئی سمجھانے کے لیے یا وہ سمجھنے کے لیے تیار, کیونکہ انہوں نے پیسے پڑے ہوندے ہیں, وہ تیار ہی نہیں ہوندے اس گل تو کہ جناب یہ ٹیکس ہمارے اوپر نہیں لگ رہا, یہ بڑے والوں کے اوپر لگ رہا ہے, یہ ڈپارٹمنٹل سٹور پہ لگ رہا ہے. یہاں پر میرا خیال ہے کہ سر ہمارے تینوں جو اصل بات عام آبی تک پہنچنا ہے نا, کمیونیکیشن گیپ, اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. ہم تینوں کی تنخواہیں جمع کر لیں, اس سے زیادہ ایک کاروباری آدمی یہ جو ہیں ان کی روزانہ کی سیل ہے. جی نہیں, ان کی بچت ہے سر, بچت ہے, سیل تو خیر بہت زیادہ ہوتی ہے, لیکن آپ اگر چیک کریں تو ٹیکس وہ ہمارے ہم سے بہت کم دیتے ہیں, بہت کم ٹیکس دیتے ہیں. لیکن آغا صاحب پچھلے دنوں شہباز شریف صاحب جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں, انہوں نے ایک تقریر کی تھی, اور اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو سبسڈیز دی جا رہی ہیں 1500 ارب روپے کا شاید فگر بھی آیا تھا, اس کو جو ہے ہمیں ریوزٹ کرنا پڑے گا. تو اگر ان کو ریوزٹ کر کے یہ ٹیکس بجلی اور گیس کے اوپر نہ لگانا پڑے تو کیا یہ بہتر آپشن نہیں؟ یہ بالکل کرنا پڑے گا جی, اور بہت بہتر آپشن ہے. اس میں پھر میں کہوں گا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ رضی صاحب بیٹھے ہوئے, مجھے بات کرتے ہوئے شرم آتی ہے. ورلڈ بینک نے آج سے 3 سال پہلے ایک رپورٹ دی. رضی صاحب سے نہ شرمائے, رضی صاحب تو ٹھیک ہے ان کو اکانومی کا علم ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ آپ کو علم نہیں ہے, وہ ہمارے استاد ہیں محترم اکانومی میں. صاحب بڑے آدمی. تو 3 سال پہلے ایک ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی تھی, اس میں ورلڈ بینک نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا تھا کہ پاکستان جو سبسڈیز دے رہا ہے وہ عمرہ کو دے رہا ہے, امیر لوگوں کو دے رہا ہے, غریب کو نہیں دے رہا ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ 60% جو مور دین 60% جو سبسڈیز ہے وہ اس کلاس کے لیے, اس کو سپر کلاس کہتے ہیں. تو آپ پہلے تو بات یہ ہے کہ وہ اس کو تو آپ ذہن میں رکھیں. ہمیں آٹے پہ تو سبسڈی فوراً پہ نظر آ جاتی ہے, ہم کہتے ہیں ختم کرو, ٹھیک ہے, لیکن وہ جو سبسڈیز دی جا رہی ہیں جو سپر کلاس کو دی جا رہی ہے ختم تو وہ ہونی چاہیے نا. وہاں سے آپ اپنا جو ہے وہ پیسہ بچا سکتے ہیں. لیکن یعنی کہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنا یعنی کہ وزیر اعظم صاحب کو کہ انہوں نے یہی جو بات کی کہ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلی بات ہے کہ ایف بی آر کو آپ ڈیجیٹلائز کریں. جب جس سے کہ فاروق صاحب نے بات کی تھی, جب آپ جائیں گے ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جائیں گے, آپ کے پاس ڈاکومنٹیشن پراپر آئے گی, نہیں آئے گے تو آپ سسٹم سے باہر نکل جائیں گے, پھر آپ پریزنٹ ہی نہیں ہوں گے, اور جب آپ پریزنٹ نہیں ہوں گے تو پھر آپ کو سبسڈی بھی کوئی نہیں. ظاہر یہ معاملہ ایک بنے گا. خالد فاروقی صاحب, سوشل میڈیا ایک حقیقت ہے, پاکستان ہو یا دنیا کا کوئی بھی ملک ہو, سوشل میڈیا آج کا میڈیا کنسیڈر کیا جاتا ہے, لیکن وہاں پر جھوٹ, وہاں پر بہتان اتنا زیادہ ہے
کہ اس کو کیسے ڈیل کیا جائے. آج جو محسن نقوی صاحب ہیں جی وزیر داخلہ, ان سے کچھ سوال بھی ہوا اور انہوں نے کہا کہ پوری دنیا میں اس کے لیے قانون بنے ہیں. انہوں نے ایک اس کی اپلیکیشن کی مثال بھی دی کہ جو امریکہ میں اس کو بین کر دیا گیا. تو پاکستان میں اس طرح کے قوانین کیا پہلے سے موجود نہیں؟ انہوں نے کہا ویسے ری وزٹ کرنے پڑیں گے, نئے قوانین بنانے پڑیں گے ہمیں. دیکھیے سوشل میڈیا کے بارے میں ہم اکثر بات کرتے رہتے ہیں اور ظاہر اس کی لاپرواہی, اس کی غیر ذمہ داری جو وہاں پہ دکھائی جاتی ہے. بعض اوقات دیکھیے گوہر یہ ہوتی ہیں انفرادی سطح پہ سوشل میڈیا کا اس طرح کا استعمال جو ہے. تکلیف دہ صورتحال وہاں بنتی ہے یا کسی اسٹیٹ کے لیے یا معاشرے کے لیے وہاں زیادہ پرابلم بنتا ہے جہاں کوئی منظم انداز میں اس میڈیا کا, اس فورم کا استعمال کرتے ہوئے اسٹیٹ کو یا معاشرے کو خراب کرنے کی یا تباہ کرنے کی کوشش کرے. ہمارے پاکستان میں اس کی ضرورت اس وقت بہت زیادہ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں, میں آزادی اظہار کا ہمیشہ سے, جیسے ہم سب اس کے حامی ہیں اور ہم کبھی بھی اس کی بات نہیں کر سکتے, لیکن جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں اور جو کچھ ہم نے دیکھا ہے اور جس طرح سے بعض پولیٹیکل عناصر نے اور پارٹیوں نے سوشل میڈیا کو استعمال کیا اسٹیٹ کے خلاف, اور وہ ہوتا بھی رہا اور اب بھی ہو رہا ہے. ابھی جسٹ نو جب ہم یہ بات کر رہے تھے تو میں ایک پوسٹ جو ہے وہ ایک پارٹی کی طرف سے ابھی دیکھ رہا تو اس میں بڑی خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ جناب کل جو امریکن کانگریس کا جو اجلاس ہو رہا ہے جس میں پاکستان کے انتخابات کے بارے میں انہوں نے انویسٹیگیشن کرنی ہے, تو اس میں یہ ایک اس میں ایک چھٹا نقطہ بھی شامل کر لیا گیا ہے. وہ یہ ہے کہ جناب مکمل انویسٹیگیشن اور یہ اور وہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے اس ملک کے الیکشن کو آپ امریکہ کی نظروں میں ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن ہمارے نزدیک قابل قبول نہیں یا متنازع ہے. یہ وہ ابسولوٹلی ناٹ والی پارٹی, انہی کی بات. ہم کوئی غلام ہیں امریکہ کے, اور وہیں پہ جا کے آپ اپنے ماتھا ٹیک رہے ہیں. اچھا اگر وہاں سے یہ کامیاب ہو جاتے ہیں, سپوز یہ سمجھے اس کا نقصان کس کو ہونا ہے؟ جیسے ابھی آغا صاحب نے بات کی وہ گرے لسٹ والی, تو اس کا نقصان کس کو ہوا؟ پاکستان کو ہونا ہے. اس کے علاوہ ہٹ کے جو ابھی ہم نے 4 دن پہلے جو 3 دن پہلے جو دیکھا, ہم نے مظاہرہ دوبارہ دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ جس پہ وزیر دفاع کو کہنا پڑا کہ یہ پاکستان دشمنی کی مہم تھی اور چلائی جا رہی ہے, اور تنزیہ باتیں کی جاتی ہیں اور مذاق اڑایا جاتا ہے, اور شہداء کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں جو کوئی دشمن ملک ہی کر سکتا ہے. اور دشمن ملک کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ بھارت کی طرف سے ایسی پالیسی آتی ہے جہاں یہ باتیں کی جاتی ہیں, اور ان کے لوگ مختلف جگہ پہ بیٹھ کے پاکستان کی فوج کے بارے میں, پاکستان کے عوام کے بارے میں, پاکستان کی معیشت کے بارے میں, معاشرت کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں. ان لوگوں کے بارے میں جب یہ منظم انداز میں میڈیا کا یہ استعمال ہے تو اس میں قانون سازی ہونی چاہیے. اس میں اعتماد میں لے کے باقی تمام سٹیک ہولڈرز کو یہ قانون سازی ہونے کی بہت ضرورت ہے. آپ مجھے بتائیں نا کہ کیا جو باتیں پاکستان میں کی جاتی ہیں کیا یورپ میں اس طرح کی بات کی جا سکتی ہے؟ ابھی آپ کو رضی صاحب بتائیں گے, جو ابھی پروگرام کے دوران ہی وہ بتا بھی رہے تھے کہ جرمنی میں شاید کوئی انہوں نے سزا جرمانہ مقرر کیا ہے, جرمانہ کیا. اسی طرح باقی ممالک میں دیکھیں کیا اس کی پرمیشن ہے, کیا امریکہ میں یہ کیا جا سکتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں ترقی کرنے والے جو ممالک ہیں, رشیا ہے, ٹھیک ہے وہاں سسٹم دوسرا ہے, لیکن کیا آپ اسٹیٹ کے بارے میں, حکومت کے بارے میں ایسی باتیں کر سکتے ہیں؟ چائنا میں کر سکتے ہیں, عرب ممالک میں کر سکتے ہیں, ایون آپ بھارت میں کر سکتے ہیں جو دنیا کی اپنے آپ کو سب سے بڑی جمہوریت کہتا ہے. وہاں آئے روز یہ کیسز ہوتے رہتے ہیں. میں پھر یہ کہتا ہوں کہ ہم اس چیز کے مخالف ہیں کہ آپ میڈیا کی آزادی کا حق جو ہے اس کو کہیں بھی سلب کریں, یہ بالکل غلط بات ہوگی. لیکن جہاں پہ اسٹریٹ میڈیا کے نام پہ جہاں پہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جائے گا, جتنی آزادی دی جاتی ہے, جتنے آپ آزاد ہوتے ہیں رضی صاحب, اتنا آپ کو ذمہ دار بھی ہونا چاہیے. بالکل. اور آپ اگر جھوٹ بول رہے ہیں, بہتان لگا رہے ہیں, تو پھر اس کی سزا کے لیے بھی آپ کو تیار ہونا چاہیے. بالکل. لیکن گوہر صاحب آپ کا بھی بچپن لاہور میں گزرا ہے اور میرا بھی, اور ہم دوردرشن وہ انٹینے, بانس کے انٹینے سے دیکھنے والے کے دور کو ہم نے بالکل دیکھا. اچھا اس وقت دوردرشن پہ جو زبان بولی جایا کرتی تھی, ہمارا یہ پی ٹی وی بھی ایک مورچہ تھا اس کے خلاف, ہم ایک مورچہ تھے, ہم اس کا جواب دیا کرتے تھے. لیکن اس وقت تکلیف کی بات یہ ہے کہ جو زبان اس وقت ادھر سے بولی جایا کرتی تھی, اس وقت ایک ایسا طبقہ پیدا کر دیا گیا ہے پاکستان کے اندر جو یہ زبان بول رہا ہے, اور وہ اس پہ تالیاں بجا رہے ہیں کہ دیکھیں یہ تو ان کو تو ہمیں تو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ٹھیک بات ہے, ہمارا کام تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگ سرو کر رہے ہیں. تو یعنی دیکھیے کہ خبر لیجئے دہن بگڑا, زبان بگڑی تو بگڑی تھی, خبر لیجئے دہن بگڑا ہے تو سارا کچھ ہی بیڑا گرک ہو. یہاں پہ میں جو آپ کی بات جس طرف توجہ دلانا چاہ رہا ہوں کہ وہ پاکستان کا ایز اے نیشن
नरेटिव ही नहीं है जो वो लेके चल रहे हैं। यानी IMF के दफ्तर के बाहर जाके मुजाहरा करना और उन्हें कहना कि पाकिस्तान को आप ये वाली एंडोर्समेंट ना दें जिससे उसकी मुश्किलात हल होंगी, यानी आप ये तो काम को पाकिस्तान का दुश्मन ही कर सकता यानी ये को पाकिस्तान का दुश्मन कर सकता है ना, नहीं, लेकिन दिमाग से हिला हुआ शख्स कर सकता सिख है। मेंटालिटी, सिख मेंटालिटी। उसकी वजह यह कि एक दफा आप जाते हैं श्रीलंका और हमें आगे बताते हैं कि श्रीलंका के सदर ने मुझे तमाम गुर बता दिए हैं कि पैसे किस कीमतें किस तरह कम करनी है और लोगों के पास पैसा किस तरह पहुंचाना है, सब्सिडी कैसे पहुंचानी है। मैं वो श्रीलंका के लीडर से सुन के आया हूं और उसके बाद आप कहते हैं कि मुल्क श्रीलंका बन जाएगा। बाबा किसी पासे ते खलो ना यार, ठीक है, लेकिन आप कल्ट का हिसाब इस तरह इस यहां से लगाएं जो कि कल्ट बन गया है कि वो पहली वाली बात को भी इंडोर्स कर रहे हैं और दूसरी वाली बात के ऊपर भी बंदरों की तरह नाच रहे होते हैं। लेकिन कमिंग बैक टू सोशल मीडिया, देखिए आपकी आजादी आर्टिकल 19 के तहत इजहार राय की जो लिख के दी गई है, मैं उसका सबसे बड़ा हामी हूं और उसकी हिफाजत के लिए खम ठोंक के खड़ा हूं। लेकिन गौहर साहब, आपकी आजादी वहां पे खत्म हो जाती है जहां से मेरी नाक शुरू होती है। बिल्कुल ठीक बात है। ठीक है ना, आपकी आजादी मेरी कॉस्ट पे नहीं हो सकती। यानी एक महफिल में बैठे हुए थे, आप वहां पे मौजूद नहीं थे, एक साहब कहने लगे कि देखिए ये इख्तलाफ राय आपको बर्दाश्त करना सीखना चाहिए। मैंने कहा इख्तलाफ राय जो होता है वो गाली नहीं होता। आप गुफ्तगू करते हैं गाली के साथ, शुरू ही गाली से करते हैं। गाली इख्तलाफ राय नहीं होता। गाली के बाद तो फिर चांडी बाजती है ना जी, ठीक है ना। अगर आप बगैर किसी लॉजिक के गाली दे रहे हैं और सोशल मीडिया के ऊपर नहीं लॉजिक हो भी तो गाली की तो कोई लॉजिक नहीं होती सर, गाली की तो कोई लॉजिक ही नहीं होती ना। गाली की क्या लॉजिक हो सकती बल्कि है? मैं कह रहा हूं बगैर रीजन के, बल्कि रीजन भी नहीं होनी चाहिए गाली। ये जो गाली होती है ये तो एक्चुअली आपके पास आर्गुमेंट खत्म हो जाते तो आप गाली कर देते हैं, बल्कि फिर भी नहीं देनी चाहिए। आपको तस्लीम कर लेना चाहिए कि मेरे पास आर्गुमेंट नहीं है इस बात का। आप ठीक है भाई, मैं हो सकता है दुरुस्त ना हूं, ठीक है। ये पढ़े लिखे मुआशरों की बात है। आपने एक ऐसा सिख मेंटालिटी क्रिएट कर दी है कि दुनिया के अंदर दुनिया के 190 ममालिक में 164th है हमारा ह्यूमन रिसोर्स इंडेक्स के ऊपर नंबर, और उस ह्यूमन रिसोर्स इंडेक्स के लोगों के हाथ में जिनके पास दुनिया का कम तरीन महारतें हैं, हमने ये दुनिया का बेहतरीन गैजेट या सॉफ्टवेयर पकड़ा दिया है और हम उससे क्या तवक्को करें। लिहाजा इसकी कुछ ना कुछ लिमिटेशन तय होनी चाहिए, वरना शुरफा का इन सोशल मीडिया ऐप पे लॉग इन करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। बहुत मुश्किल हो जाएगा। आगा साहब ये बताइएगा कि जो हमारा रेगुलर मीडिया है, फॉर्मल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक हो या प्रिंट हो, उनके हवाले से तो कवानीन मौजूद हैं पहले से, और वो अगर कोई वहां पर गलती हो जाती है, किसी कोई प्रोपेगेंडा करने की कोशिश करता है तो वहां पर कवानीन मौजूद हैं, कोई फोरम्स मौजूद हैं जहां पर बात की जा सकती है। ये खालिद फरूकी साहब ने कहा कि तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ लेकर फिर नई कानून साजी की जानी चाहिए। इन्होंने इंडोर्स किया एक्चुअली उस वजीर दाखिला साहब की बात को। लेकिन सोशल मीडिया का स्टेक होल्डर कौन हो सकता है? इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का स्टेक होल्डर्स तो हैं, तंजीमें मौजूद हैं उनकी, प्रिंट मीडिया की भी हैं, कारकुन सहाफियों की PFUJ है, तो ये सारी चीजें तो मौजूद हैं। सोशल मीडिया का स्टेक होल्डर कौन हो सकता है? देखिए जी, बात यह कि वैसे तो उन्होंने खुद बना ली है, उन्होंने वी लॉगर एसोसिएशन काइंड ऑफ ए थिंग भी बना ली है, और आप मेरे ख्याल में खुद भी वी लॉगर है, आपको पता ही है कि आप लोगों का एक बिल्डअप ग्रुप तो है। मैं 2014 से इस बात के ऊपर बहुत मैंने एप्लीकेशन तक लिख के दी हुकूमत पाकिस्तान को जर्नलिस्ट के तौर पे, ये इसके गवाह हैं। 2014 में हमने शो डाला कि आप काइंडली ये जितने भी ऑनलाइन न्यूज एजेंसीज हैं, ये ऑनलाइन जो अपने वेबसाइट्स हैं, और ये जो नया उस वक्त वी लॉग शुरू हुआ था, इनको रजिस्ट्रेशन के लिए आप ऑप्शन दें, 100 रुपए दे लें, चाहे कुछ भी ना दें पैसे, हमारे पास डाटा आ जाएगा। भाई बात यह है कि आप पीका का लॉ तो ले आए, पीका के लॉ को का आप इम्प्लीमेंटेशन जब भी करते हैं तो आपके ऊपर अपना क्रिटिसिज्म शुरू हो जाता है, जो कि वैसे तो आपने पीका का लॉ भी आर्टिकल 19 के रेफरेंस में ही आया हुआ है ना, जिसको जो हम पहले बात कर रहे थे कि देखें, जो आज़ादी से मुराद ये नहीं है कि आप पाकिस्तान के अदारों के ऊपर, अदलिया के ऊपर, फौज के ऊपर, हमारे वो अपने जो है दोस्त ममालिक, उनके ऊपर आप तनकीद करना शुरू कर दें। लेकिन पीका के लॉ को तो आप ले आए, आपने ऑफर कुछ नहीं किया रजिस्ट्रेशन के लिए, जिस तरह के आपकी बाकी डॉक्यूमेंटेशन होती है। उससे नुकसान ये हुआ कि हर आदमी मोनेटाइजेशन करवा रहा है बाहर से,
جو بھی آپ میرے یہ کوشش ہوئی تھی آغا صاحب، یہ کوشش ہوئی تھی، لیکن چونکہ آپ اگر یوٹیوب پہ ولاگ کرتے ہیں یا آپ فیس بک پہ کرتے ہیں، جو بھی اپلیکیشنز ہیں، یہ فورم موجود ہیں، تو آپ کو وہیں سے مونیٹائزیشن کروانی ہوتی ہے۔ مونیٹائزیشن وہاں سے آ رہی ہے۔ میری بات ایک 2 منٹ دیجیے گا، آپ انسان ہے نا، ٹائم شارٹ ہے، آپ آخری منٹ، آپ فزیکل ہے نا، ہمیں پتہ نا گور بٹ کہاں رہتا ہے، ہمیں پتہ نا رضوان رضوی کہاں رہتا ہے، ہمیں پتہ نا کہ وہ جو پاکستان کا مذاق اڑا رہے ہیں وہ کہاں پہ رہتے ہیں، ہم نے ان کو کبھی رجسٹر کیا ہے؟ نہیں، بات آپ کی درست ہے کہ کسی جگہ کے اوپر، کسی مقام کے اوپر جو بولنے کی آزادی ہے اس کو ذمہ داری کے ساتھ استعمال کیا جانا چاہیے، اور جب آپ غیر ذمہ داری کا ثبوت دیں گے تو پھر اس کے نتیجے میں کچھ قوانین ہوتے ہیں، ہر معاشرے کے اندر ہوتے ہیں جن کے تحت کارروائی کی جاتی ہے۔ پاکستان کے اندر ایسے بہت سارے قوانین موجود ہیں جن کے تحت جو غیر ذمہ دارانہ رویہ ان کے حوالے سے کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن اس حکومت کے وزیر داخلہ نے ایک اندیا دیا ہے کہ مزید قانون سازی کی طرف وہ یہ حکومت جا سکتی ہے، اور آئین کا آرٹیکل 19 جو ہے وہ جس آزادی کی حدود و قیود ہم پر لاگو کرتا ہے وہ پورے پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے اوپر لاگو ہوتی ہے، چاہے وہ ریگولر میڈیا کے لوگ ہوں، چاہے وہ سوشل میڈیا کے لوگ ہوں۔ یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی کل، اللہ نگہبان۔